अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जो हम सबके दिलों के बहुत करीब है कि जब कोई दूर होके भी आपको सोचता है तो आपको ये एहसास होने लगता है। वीडियो के आगाज़ में मेरी सारी दुआएं आप सबके लिए, जहाँ भी रहें खुश रहें और मुस्कराते रहें। है कायनात के मालिक, मेरी और जो ये दुआ सुन रहे हैं उन सब की दिली मुरादें, तमन्नाएं और उम्मीदें पूरी फरमा। है अल्लाह, जो लोग कमेंट्स में मुझे दुआ के लिए बोलते हैं, हम सब की हर दुआ को उनके हक में कबूल फरमा। है अल्लाह, इस वक्त जो लोग परेशान हाल हैं, तकलीफ़ में हैं, मेरे मालिक उनकी तमाम तकलीफ़, परेशानियां और दुख दूर फरमा कर उन्हें राहतों और आसानियों में बदल दे। है अल्लाह, सबकी मोहब्बत को उनके हक में बेहतर बनाकर निकाह में बदल दे। है अल्लाह, सबकी चाहतों को उनके हक में बेहतर बना दे। है अल्लाह, सब पर अपना रहमो करम फरमा। आमीन सुम आमीन। ज़िंदगी के उजूम में अक्सर हम उन लोगों को भूल जाते हैं जो कभी हमारे दिल के करीब थे। वक्त, फासले और हालात बाज़ औक़ात हमें एक दूसरे से दूर कर देते हैं, मगर कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो ना वक्त और फासले के पाबंद होते हैं, ना ही मौजूदगी के मोहताज होते हैं। ऐसे रिश्ते दिल से जुड़े होते हैं, और जब कोई शख्स जो अब आपके पास मौजूद नहीं, आपसे उसकी बातचीत नहीं होती, कहीं दूर होकर भी वो आपको दिल की गहराई से याद करता है, तो कायनात एक अजीब तरीके से उस सोच का अक्स आप तक पहुंचाती है। आपको बेवजह किसी की याद आने लगती है, दिल बोझल महसूस होता है, या फिर आप किसी ख्वाब की किसी आवाज़, किसी खुशबू में उसकी झलक देखते हैं। ये तमाम जज्बात और कैफियत उस एक नुक्ते की इलामत बन जाती हैं कि कोई है जो खामोशी से दूर बैठा सिर्फ आपको सोच रहा है। ये एहसास नहायत नाजुक, गहरा और रूहानी नौयत का होता है, और ये 10 अलामात उसी एहसास के लम्हात को ज़ाहिर करती हैं जिन्हें हम अक्सर समझ नहीं पाते, मगर वो हमारे दिलो दिमाग पर गहरे असरात छोड़ जाते हैं। पहली निशानी, दुआओं में उसका नाम आ जाना। जब आप बेइख्तियार किसी के लिए दुआ करने लगें, या वो शख्स आपकी दुआओं में शामिल हो जाए, चाहे आपने उसे भुला दिया हो, तो ये इस बात की इलामत है कि उसकी रूह ने आपको पुकारा है। मोहब्बत, फ़िक्र और खैर ख्वाही वो रास्ते हैं जिनके ज़रिए रूहें आपस में बातें करती हैं। ये राब्ता इतना मज़बूत होता है कि आपको खुद भी नहीं पता चलता कि आप क्यों और किसके लिए दुआ कर रहे हैं। लेकिन हकीकत ये होती है कि वो दुआ किसी की खामोश याद का जवाब होती है। दूसरी निशानी, बेवजह दिल की बेचैनी। अक्सर ऐसा होता है कि आप मुकम्मल सुकून में होते हैं, ना कोई मसला, ना कोई फ़िक्र, लेकिन अचानक दिल में एक अजीब सी बेचैनी, उदासी या खला महसूस होता है। ऐसा लगता है जैसे दिल को कुछ याद आ रहा है, या कोई बात चुभ रही है। आप खुद को समझाते हैं, मगर दिल करार नहीं पाता। दर हकीकत ये वो लम्हा होता है जब कोई दूर बैठा आपको शिद्दत से याद कर रहा होता है। ये बेचैनी उसकी सोचों की लहरें हैं जो आपके दिल तक पहुंचती हैं। दिल और दिमाग जैसे कश्मकश में आ जाते हैं, लेकिन उसके पीछे एक मोहब्बत भरा ख्याल छुपा होता है। तीसरी निशानी, बेवक्त किसी का नाम जुबान पर आ जाना। आप अपने रोज़मर्रा के कामों में मसरूफ़ होते हैं, और अचानक किसी का नाम बिला वजह जुबान पर आ जाता है। आप चौंक जाते हैं और हैरान होते हैं कि मैंने तो उसके बारे में सोचा भी नहीं था। ये वो लम्हा होता है जब वो शख्स कहीं दूर बैठकर आपको दिल से याद कर रहा होता है। ये नाम दिल से होकर जुबान तक आता है, जैसे किसी अनदेखे राब्ते ने आपको छू लिया हो। चौथी निशानी, दिल की गहराई में सुकून या दर्द महसूस होना। कभी कभी हमारा दिल खुद बहुत बोल उठता है, या तो एक नर्म सा सुकून महसूस होता है, या एक बेवजह उदासी। ये जज्बात हवा से नहीं आते, ये किसी के जज्बात की बाज़गश्त होते हैं। अगर कोई दूर बैठा आपको मोहब्बत,
خیر خواہی یا دعا سے یاد کر رہا ہو تو دل ہلکا اور پرسکون محسوس ہوتا ہے، اور اگر وہ شخص اداسی یا ٹوٹے ہوئے جذبات کے ساتھ آپ کے بارے میں سوچ رہا ہو تو اس کا درد آپ کے دل تک رسائی پا لیتا ہے۔ پانچویں نشانی، روزمرہ چیزوں میں اس کی جھلک دیکھنا۔ جب کوئی آپ کو دل سے یاد کر رہا ہو تو آپ کو کسی اور کی باتوں میں اس کی آواز سنائی دیتی ہے، کسی گزرنے والے چہرے میں اس کا چہرہ نظر آتا ہے، کسی خوشبو میں اس کی موجودگی محسوس ہوتی ہے۔ ایسے لگتا ہے جیسے کائنات نے اس کے خیال کو آپ کے گرد بکھیر دیا ہو۔ یہ علامت اس بات کی ہے کہ کوئی آپ کو اتنی شدت سے یاد کر رہا ہے کہ اس کا خیال ہر طرف چھا جاتا ہے اور آپ اس سے بے خبری میں جڑ جاتے ہیں۔ چھٹی نشانی، اچانک کسی کی یاد کا شدت سے آنا۔ جب کوئی دور ہو کر بھی آپ کو یاد کرتا ہے تو آپ کے ذہن میں اچانک اور شدت سے اس کی تصویر ابھر آتی ہے۔ آپ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے بارے میں سوچنے لگتے ہیں، اس کی باتیں، اس کی مسکراہٹ، اس کے انداز۔ ایسا لگتا ہے جیسے دل نے پرانے مناظر کی فلم چلا دی ہو۔ یہ یادیں کبھی خوشی دیتی ہیں، کبھی آنکھیں نم کر دیتی ہیں، اور یہی اس بات کی علامت ہے کہ کسی اور کے دل میں آپ کا نام بار بار آ رہا ہے۔ ساتویں نشانی، خواب میں اس شخص کا آنا۔ خواب انسانی شعور کی وہ دنیا ہے جہاں دل کی باتیں، ان کہے جذبات اور لاشعوری خیالات زبان پر آتے ہیں۔ اکثر دیکھا گیا ہے کہ جن لوگوں کا آپ سے روحانی تعلق ہوتا ہے وہ خواب میں ظاہر ہو جاتے ہیں، خاص طور پر جب وہ آپ کو سوچ رہے ہوں۔ یہ خواب کبھی خوبصورت ہوتے ہیں، کبھی اداس، لیکن ان میں ہمیشہ ایک جذباتی سچائی چھپی ہوتی ہے۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ کے اور اس شخص کے دلوں کے درمیان ایک خاموش رابطہ قائم ہو چکا ہے۔ آٹھویں نشانی، جسمانی رد عمل۔ اکثر ہم محسوس کرتے ہیں کہ ایک لمحے کو کپ کپی سی طاری ہو جاتی ہے، ایک ٹھنڈی سی ہوا گزر گئی یا اچانک رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے کوئی اندیکھی موجودگی قریب سے گزر گئی ہو۔ یہ جسمانی رد عمل اس وقت ہوتا ہے جب کسی کا خیال، دعا یا جذبات آپ کی طرف رخ کرتے ہیں۔ یہ جذباتی لہریں اتنی طاقتور ہوتی ہیں کہ بدن بھی ان کو محسوس کرنے لگتا ہے۔ نویں نشانی، اچانک پرانی یادیں کسی وجہ کے بغیر تازہ ہو جانا۔ جب آپ پرانی باتیں یا لمحات بغیر کسی ظاہری محرک کے یاد کرتے ہیں، جیسے آپ اچانک کسی پرانی جگہ، منظر یا بات کو تصور میں محسوس کرنے لگیں، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ کسی اور نے بھی ان لمحوں کو دل میں تازہ کیا ہے۔ ان یادوں کا بیدار ہونا اس وقت ہوتا ہے جب دونوں دل ایک ساتھ ایک ہی لمحہ محسوس کر رہے ہوں۔ یہ ایک گہرا لیکن خاموش روحانی تعلق ہوتا ہے جسے لفظوں کی ضرورت نہیں۔ دسویں نشانی، وقت کا اچانک رک جانا۔ کبھی کبھار ایسا لمحہ آتا ہے جو رک سا جاتا ہے، ہر چیز تھمی ہوئی محسوس ہوتی ہے، دماغ خاموش، دل خاموش، وقت جیسے ساکت ہو گیا ہو۔ یہ لمحہ کچھ سیکنڈز کا ہو سکتا ہے، مگر اس میں ایک روحانی خاموشی ہوتی ہے۔ یہ سب اس وقت ظاہر ہوتا ہے جب کوئی دور بیٹھا انتہائی خلوص اور گہرائی سے آپ کو یاد کر رہا ہوتا ہے۔ ایسے لمحے میں انسان کچھ نہیں کہتا، مگر دل کے اندر ایک سچائی بول رہی ہوتی ہے۔